आप देख रहे हैं न्यूज इनसाइडर के साथ प्रोग्राम स्पेशल रिपोर्ट, जिसमें दिन भर की अहम खबरें पहुंचाएंगे आप तक। अगर आपको इलेक्शन कमीशन पर भरोसा नहीं है तो आप लोकसभा से इस्तीफा दे दें। बीजेपी का कांग्रेस लीडर राहुल गांधी पर बड़ा वार। बीजेपी की जानिब से हफ्ते के रोज कहा गया है कि कांग्रेस लीडर राहुल गांधी को इखलाकी बुनियादों पर लोकसभा की रकुनियत से इस्तीफा दे देना चाहिए अगर उन्हें इलेक्शन कमीशन पर एतमाद नहीं है, और उन्होंने अपने वोट चोरी के दावे पर तहरीरी अलामियां जमा न करने पर भी तनकीद की है। बीजेपी के कौमी तर्जुमान गौरव भाटिया की जानिब से कांग्रेस पार्लिमानी पार्टी की चेयरपर्सन सोनिया गांधी और पार्टी के रकुन पार्लियामेंट प्रियंका गांधी वाड्रा से भी कहा गया है कि वो राज्यसभा और लोकसभा के मेंबरान के तौर पर इस्तीफा दे सकते हैं अगर उन्हें इंतखाबात में कोई भी भरोसा नहीं है। भाटिया की जानिब से बीजेपी हेडक्वार्टर्स में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कहा गया है कि राहुल गांधी मीडिया के सामने बेबुनियाद इल्जामात लगाते हैं और फिर जब आईनी इदारे का उसका मुतालबा किया जाता है तो सबूत और तहरीरी ऐलान देने से इनकार भी कर देते हैं। सत्यपाल मलिक और जगदीप धनखड़ के खिलाफ पार्टी के रवैये पर बोलने के चलते बीजेपी की जानिब से अपने तर्जुमान को पार्टी से निकाल दिया गया। भारतीय जनता पार्टी की जानिब से पार्टी के तर्जुमान कृष्ण कुमार जानू को बीजेपी हुकूमत पर उनके तबसरों और इंजहानी सत्यपाल मलिक के बारे में उनके अहानत के बाद से निकाल दिया गया है। सरकारी तौर पर तो ताहम जानू को उनके जून के तबसरे पर निकाल दिया गया था, जिसमें उन्होंने हरीशेनी कलहारी की बीजेपी की झंझोनी जिले सदर के तौर पर तकरीरी पर एतराज किया था। जुमा को जारी करदा हुक्मनामे में बीजेपी की रियासत अदीबी कमेटी के चेयरपर्सन ओंकार सिंह लखावत की जानिब से कहा गया है कि जानू 20 जून को जारी करदा शोकॉज नोटिस के जवाब में अपने इकदामात का जवाब पेश करने में नाकाम रहे थे, जिसमें उनके 6 साल के लिए इखराज पर मोहर लगाई गई है। पिछले 2 दिनों में वायरल होने वाले एक वीडियो में जानू को साबिक गवर्नर सत्यपाल मलिक के साथ मुबैना तौहीन अमेज सलूक और नायब सदर जगदीप धनखड़ के गैर रस्मी तौर पर इखराज पर बीजेपी के जाट लीडरों पर तनकीद करने पर सुना गया है, जो कि दोनों ही जाट लीडर थे। वीडियो में जानू का कहना है कि साबिक गवर्नर, जो कि पार्टी के साबिक कौमी नायब सदर भी थे, उनके आखिरी रसूमात को देखकर और उनके ताइन हुकूमत का तिरस्कार यानी कि नफरत ने उन्हें बहुत दुख पहुंचाया है और वो पार्टी में काम करने वाले जाटों से सवाल पूछना चाहते हैं, चाहे वो मेंबरान पार्लियामेंट हो, एमएलए हो या फिर दीगर ओहदेदार क्यों ना हो। उन्होंने कहा कि पार्टी के मौजूदा क़ियादत तजुर्बाकार लीडरों जैसे कि एल.के. आडवाणी, मुरली मनोहर जोशी, यशवंत सिन्हा, परवीन तोगड़िया, संजय जोशी और वसुंधरा राजे को एक तरफ धकेलने की जिम्मेदार हैं, और अब उन्होंने मध्य प्रदेश के साबिक वज़ीर आला शिवराज सिंह चौहान को भी पत्ता उनका साफ कर दिया है। अब बताया ये भी जा रहा है कि उनके पार्टी के खिलाफ इन्हीं सभी बयानों के चलते पार्टी की जानिब से उन्हें निकाल दिया गया है। शहर खास ट्रेडर्स एंड मैन्युफैक्चरर्स कोऑर्डिनेशन कमेटी एंड फेडरेशन की जानिब से कश्मीर में बरामद होने वाले सड़े गोश्त की बरामदगी को आवाम की सेहत के लिए हंगामी सूरत हाल करार दिया गया। शहर खास ट्रेडर्स एंड मैन्युफैक्चरर्स कोऑर्डिनेशन कमेटी एंड फेडरेशन की जानिब से जारी करदा बयान में कहा गया है कि फूड सेफ्टी के बड़े क्रैकडाउन में कम से कम 3100 किलोग्राम का सड़ा हुआ गोश्त बरामद होना और कश्मीर के मुख्तलिफ लोकेशन पर जब्त होना मकामी जिंदगियों को एक बहुत बड़े खतरे और सिस्टम की नेग्लिजेंस का पर्दाफाश करता है। उनकी जानिब से कहा गया है कि शहर खास ट्रेडर्स एंड मैन्युफैक्चरर्स कोऑर्डिनेशन कमेटी और फेडरेशन बाज ताजरों और पोल्ट्री डीलर्स की जानिब से जानबूझकर गैर मौजू और मजर सेहत गोश्त की फरोख्त की शदीद अल्फाज में मजम्मत की जाती है। ये अमल मुनाफे के लिए अवाम को जहर बेचने के मुतरादिफ है। फेडरेशन का मुतालबा है कि मुजरिमों के लाइसेंस की मुस्तकिल मनसूखी कर दी जाए, मुतल्लिका सेहत आमा और फौजदारी कवानीन के तहत सख्त से सख्त कानूनी कार्रवाई की जाए। मार्केट में दोबारा दाखिले को रोकने के लिए शामिल तमाम नामों को भी अवामी इंकशाफ कर दिया जाए। शहर खास ट्रेडर्स एंड मैन्युफैक्चरर्स कोऑर्डिनेशन कमेटी का एक खुसूसी इजलास आज इस फौरी मसले के हल के लिए बुलाया गया था। इजलास में फेडरेशन के तमाम मेंबरान की जानिब से शिरकत की गई और उसकी सदारत फेडरेशन के सदर जनाब इम्तियाज अहमद मलिक की जानिब से की गई। अरकान ने मुतफक्की तौर पर इस स्कैंडल पर गमो गुस्से का इजहार किया है और सेहत आमा के तहफ़्फ़ुज़ के लिए सख्त नफाज के इक़दामात की भी मुकम्मल हिमायत का अज़म किया है। उन्होंने कहा है कि फूड सेफ्टी डिपार्टमेंट और दीगर मुतल्लिका मुआयना करने वाली एजेंसियों को इस सरगर्मी का पहले पता लगाने और उसे रोकने में नाकामी के लिए जवाबदेह होना चाहिए। उनकी जानिब से कहा गया कि अगर अब कार्रवाई मुमकिन थी तो महीनों पहले यह कार्रवाई मुमकिन क्यों नहीं थी। उनकी जानिब से कहा गया कि ताखीर से नफाज ने इस खतरनाक तिजारत को भी फैला दिया है और इसे फलने फूलने का मौका दिया है। उन्होंने बताया है कि जब ताज़ा गोश्त की कीमत 400 रुपए फी किलोग्राम है तो ये तवक्का करना गैर हकीकी है कि रिश्ता 18 रुपए या फिर सीख कबाब 60 रुपए में असली ताज़ा और हलाल हो सकता है। गैर हकीकी तौर पर सस्ती मजनूआत की अवामी मांग ने इस खतरनाक तिजारत में बराह रास्त हिस्सा डाला है। फेडरेशन की तरफ से अहम मुतालबात में शामिल है कि तमाम बाजारों में बार बार सी और गैर एलानिया मुआयना किया जाए,
مجرموں کی شفاف اور عوامی فہرست جاری کی جائے، خلاف ورزی کرنے والوں کے تجارتی لائسنسز کی منسوخی کر دی جائے، نفاذ میں کوئی بھی سیاسی یا پھر تجارتی مداخلت نہ ہو۔ شہر خاص ٹریڈرز اینڈ مینوفیکچررز کوآرڈینیشن کمیٹی اینڈ فیڈریشن کے صدر امتیاز احمد ملک کی جانب سے کہا گیا ہے کہ یہ محض فوڈ سیفٹی کی خلاف ورزی نہیں ہے، یہ صحت عامہ پر براہ راست حملہ ہے۔ آلودہ گوشت کو تباہ کیا جا سکتا ہے، لیکن اصل خرابی غفلت، لالچ اور خاموشی میں ہے۔ جموں و کشمیر کانگریس کی جانب سے ریاست کی بحالی کا مطالبہ کرتے ہوئے سری نگر میں بھوک ہڑتال شروع کی گئی۔ جموں و کشمیر کانگریس لیڈر کی جانب سے ہفتے کو ہی یہاں بھوک ہڑتال شروع کر دی گئی ہے۔ اس پر بیٹھ کر مرکز کے زیر انتظام ریاست کا درجہ بحال کرنے پر غور کیا گیا ہے۔ جموں و کشمیر پردیش کانگریس کمیٹی کے صدر طارق حمید کرہ کی جانب سے ایم اے روڈ پر پارٹی کے ہیڈ آفس میں ہڑتال کا آغاز کیا گیا ہے۔ طارق حمید کرہ اور پارٹی کے دیگر سینئر قائدین بشمول اے آئی سی سی کے جنرل سیکریٹری غلام احمد میر اور پارٹی کے ایم ایل ایز بھوک ہڑتال میں شامل ہوئے ہیں۔ اتوار کو جموں میں بھی اسی طرح سے بھوک ہڑتال کی جائے گی۔ بھوک ہڑتال پارٹی کی مہم ہماری ریاست ہمارا حق کا ایک حصہ ہے، تاکہ جموں و کشمیر کو ریاست کا درجہ بحال کرنے کے لیے دباؤ ڈالا جا سکے۔ انڈین ایئر فورس کی جانب سے آپریشن سندور کے دوران پاکستان کے 6 لڑاکا طیاروں کو مار گرایا گیا ہے۔ ایئر فورس چیف کا بڑا بیان۔ ایئر چیف مارشل امرپریت سنگھ کی جانب سے ہفتے کے روز کہا گیا ہے کہ ہندوستانی فضائیہ کی جانب سے آپریشن سندور کے دوران 6 لڑاکا طیاروں اور پاکستان کے ایک بڑے طیارے کو مار گرایا گیا ہے۔ اس جانے کی تصدیق کر دی ہے اور اسے ہندوستان کی جانب سے زمین سے فضا میں مارے جانے کا سب سے بڑا ریکارڈ بھی قرار دیا گیا ہے۔ ان کی جانب سے بیان میں کہا گیا ہے کہ ہمارے پاس اس AWC ہینگر میں کم از کم ایک AWC کا اشارہ ہے اور چند F-16 ہیں جن کی وہاں پر دیکھ بھال چل رہی ہے۔ انہوں نے بتایا ہے کہ ہمارے پاس کم از کم 5 فائٹرز کی ہلاکت کی تصدیق ہوئی ہے اور ایک بڑے طیارے جو کہ ہو سکتا ہے کہ ہوائی جہاز ہو یا پھر AWC ہو، جسے کہ تقریباً 300 کلومیٹر کی دوری پر لے جایا گیا تھا۔ انہوں نے بتایا کہ دراصل یہ اب تک کا سب سے بڑا مار گرائے جانے والا ریکارڈ ہے۔ مخصوص انٹیلیجنس کی بنیاد پر سنگھ کی جانب سے کہا گیا ہے کہ IAF کی جانب سے ہوائی اڈے پر حملہ کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ انہوں نے بتایا کہ لہٰذا ایئر فیلڈ پر حملہ کیا گیا اور مرکزی عمارت جہاں کی منصوبہ بندی کی جا رہی تھی، جسے کہ بعض اوقات سول ٹرمینل کی عمارت کے طور پر بھی استعمال کیا جاتا ہے۔ جہاں تک کہ سیکیور ایئر بیس کا تعلق ہے، ہم نے UAV ہینگر اور ریڈار سائٹ پر بھی حملہ کیا۔ اور کشمیر میں سڑے ہوئے گوشت کے حوالے سے کریک ڈاؤن تیز کرتے ہوئے وسطی کشمیر میں ایک ریسٹوراں کو سیل کر دیا گیا۔ وادی کشمیر میں غیر محفوظ ریڈی میڈ مٹن مصنوعات کے خلاف کریک ڈاؤن تیز ہو گیا ہے، کیونکہ فوڈ سیفٹی ڈپارٹمنٹ کی جانب سے وسطی کشمیر کے گاندربل کے بیہامہ علاقے میں ایک ریسٹوراں کو سیل کر دیا گیا ہے اور جمعہ کی دیر رات کے تقریباً 2 کوئنٹل سڑے ہوئے گوشت کی اشیاء کو بھی تلف کر دیا گیا ہے۔ فوڈ سیفٹی افسر شیخ عباس کی قیادت میں ایک ٹیم کی جانب سے صفا پورہ، بادام پورہ اور بیہامہ چوک میں اچانک معائنہ کیا گیا۔ راج پیلس ریسٹوراں پر چھاپے کے دوران ہی اہلکاروں کو باسی رشتہ گوشتابہ، کباب، فرائیڈ چکن اور کیما بنایا ہوا مٹن کی بالٹیوں سے بھرے پڑے فریزرز بھی برآمد ہوئے۔ ان کی جانب سے بیان میں کہا گیا ہے کہ عملے کے اراکین کی جانب سے رشتہ اور کباب کے تھیلیوں کو قبضے سے بچانے کے لیے پڑوسی صحن میں بھیجنے کی کوشش کی گئی، لیکن اس اقدام کو بھی ناکام بنا دیا گیا۔ تمام آلودہ گوشت کو ضبط کر کے موقع پر ہی ضائع کر دیا گیا ہے۔ بعد میں احاطے کو سیل کر دیا گیا اور فوڈ بزنس آپریٹرز کے خلاف فوڈ سیفٹی اینڈ سٹینڈرڈز ایکٹ 2006 کے متعلق دفعات کے تحت مقدمہ درج کر لیا گیا۔ اس پروگرام کو آپ تک پہنچانے میں ہمارے ساتھ تعاون کیا ہے۔ ہر شاندار شہر کی بنیاد ایک مضبوط زمین پر ٹکی ہوتی ہے اور ہر مضبوط عمارت کے پیچھے ہوتا ہے ایک ایسا نام جس پر بھروسہ کیا جاتا ہے۔ TCI سالڈ سیمنٹ 43+ گریڈ OPC بے مثال مضبوطی، بھرپور دمداری اور لمبی عمر کا وعدہ۔ یہ صرف سیمنٹ نہیں، یہ ہے ہر عمارت کی اصلی طاقت۔ جب کام ہو اہم تو راستہ صرف ایک، TCI سالڈ سیمنٹ۔ ایک ایک اینٹ سے لے کر آخری منزل تک جو طاقت نظر نہیں آتی، اصلی فرق وہی لاتی ہے۔ آج کی اسپیشل رپورٹ میں اتنا ہی۔ دیجیے اجازت، لیٹسٹ اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے نیوز انسائیڈر 24/7۔